बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नौमान खान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान में इस वक्त सियासी माहौल खासा गर्मा गर्म है। इस वक्त दो बयानिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चल रहे हैं। क्या हुकूमत जाने वाली है या फिर हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करेगी? आज वजीर आजम इमरान खान कराची गए हुए थे। कराची में MQM के दफातर का उन्हें दौरा किया और MQM से ये अश्योरिटी उन्होंने ली कि आप मुझे इस अदम एतमाद तहरीक में सपोर्ट करेंगे। MQM के खालिद मकबूल सिद्दीकी ने बड़े दबे अल्फाजों में कहा कि वजीर आजम को हमारी सपोर्ट हासिल है, इसीलिए तो वो वजीर आजम है। दो बड़े अहम सवाल है इस वक्त। अपोजिशन काफी कॉन्फिडेंट नजर आती है, दूसरी तरफ हुकूमत यानी वजीर आजम इमरान खान भी इस वक्त काफी कॉन्फिडेंट है। इमरान खान साहब अपोजिशन को आज उन्होंने जिस तरीके से लताड़ा है और जिस तरीके से उन्हें तनकीद का निशाना बनाया है, वजीर आजम इमरान खान कहते हैं कि मैं तो अल्लाह का शुक्र अदा करता हूं कि वो तहरीक अदम एतमाद लेकर आए हैं और वो इसलिए ये चाहते थे कि ये जो अपोजिशन की तहरीक है ये 2028 तक फिर दोबारा उठ नहीं सकेगी। लेकिन आसिफ अली जरदारी का जो मामला है इस वक्त वो भी काफी पेचीदा है। अब जब यहां तक की बात आन पहुंची है कि क्या हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करेगी या नहीं पूरी करेगी, लेकिन यहां पर जो कुछ चीजें हैं वो बड़े इंपॉर्टेंट है और उसको यानी उसको सामने लेकर आना भी अब भी आपको दो बयानिए बड़े इंपॉर्टेंट मिलेंगे। एक तो अपोजिशन की तरफ से ये बयान का आना कि तमाम जो इदारे हैं वो इस वक्त न्यूट्रल है, हमारे किसी बंदे को काल नहीं आ रही। हम जो चाहते थे कि ये इदारे जो है वो न्यूट्रल रहे और न्यूट्रल अपना काम सर अंजाम देते रहे, उस पर अभी तक वो कायम है। और वो कहते हैं कि अंपायर ने अपने हाथ पीछे कर दिए हैं और अब हुकूमत जाने वाली है। लेकिन दो चीजें यहां पर बड़ी इंपॉर्टेंट है ये बताने के लिए कि अभी तो आप ये फरमा रहे हैं कि जो अंपायर की उंगली है या अंपायर के जो इशारे हैं या अंपायर के जो पहले उनके साथ हुकूमत के साथ जो राब्ते हैं वो आप समझते हैं कि अब नहीं रहे। फर्ज करें ये तहरीकी अदम एतमाद आप नाकाम हो जाते हैं, यहां पर फिर ये क्या कहेंगे? ये यहां पर कहेंगे नहीं भाई, ये जो अंपायर के जो इशारे हैं या अंपायर की जो उंगलियां हैं या अंपायर का जो रोल है वो अब भी उनके साथ है। लेकिन अभी ही क्या फरमा रहे कि अब हम मुतमईन हैं इदारों से, इदारे जो है वो अपना काम कर रहे हैं, हम सब अपना वो काम कर रहे हैं और हुकूमत अभी जाएगी। लेकिन जब तहरीकी अदम एतमाद पेश होगी, अब फिर जब वो नाकामी का सामना अगर करना पड़े तो फिर अब इन पर वो चढ़ाई करेंगे। उनका ये माइंडसेट बना हुआ है। अभी से मैं ये आपको इसलिए बता रहा हूं कि बाद में फिर इसी क्लिप को मैं चलाऊंगा कि ये अब क्या कहते थे और बाद में क्या कहते हैं। अब ये कहते हैं कि जो अंपायर है वो न्यूट्रल है, हम अपना काम कर रहे हैं, हमारे लोगों को कॉल्स नहीं आ रही, इसलिए हम मुतमईन हैं कि ये हुकूमत को हम गिरा देंगे और हुकूमत के अपने 12 लोग जो हैं वो हमारे साथ खड़े हैं। लेकिन इसमें जो सबसे अहमियत की चीज है कि इमरान खान इतने कॉन्फिडेंट क्यों हैं, इसके पीछे राज क्या है? एक तरफ अलीम खान, जहांगीर खान तरीन और दूसरे जो बड़े बड़े इनके ग्रुप्स हैं वो डिवाइड की तरफ जा रहे हैं, वो उनसे तकसीम हो रहे हैं। मगर दूसरी तरफ वो इतने कॉन्फिडेंट भी हैं, वो ये फरमा रहे हैं कि किसी तौर पर हुकूमत नहीं जाने वाली, मैं इनका मुकाबला करूंगा, आखिरी दम तक लड़ूंगा और ये हुकूमत की जीत होगी, ये हुकूमत की जो आखिरी जीत भी होगी और अपोजिशन 2028 तक उठ नहीं सकेगी। इमरान खान दो हवालों से बड़े मुतमईन थे। कल उनकी जो यूट्यूबर्स के साथ या जो डिजिटल मीडिया के सहाफियों के साथ मुलाकात थी, उनको भी ये उन्होंने बताया है कि ये हुकूमत कहीं पर नहीं जाने वाली। हुकूमत अगर जाएगी तो उससे पहले इमरान खान सरप्राइज देंगे, ये उन्होंने बात की है। अब वो क्या सरप्राइज देंगे, किस तरीके का देंगे, क्या वो करने वाले हैं, किस तरीके से वो करेंगे, उसकी डिटेल्स अभी तक सामने नहीं आए। लेकिन वो कहते हैं कि जब हुकूमत जाएगी तो उससे पहले कुछ होगा। अब उससे पहले क्या कुछ होना है? उससे पहले क्या इमरान खान सदर को ये आर्डर दे सकते हैं कि आप असेंबलियों को खुद तहलील करें? इमरान खान कुछ और कर सकते हैं, लेकिन कुछ और क्या कर सकते हैं? अब तक वो चीजें सामने तो नहीं आ रही। लेकिन ये जो अभी तहरीक अदम एतमाद की तहरीक है ये बड़ी अहमियत इख्तियार इसलिए भी कर गई है क्योंकि अगर वाकई इससे अपोजिशन
ہار جاتی ہے، اپوزیشن اس میں ناکام ہوتی ہے، تو اپوزیشن کے لیے پھر اٹھ جانا بڑا مشکل ہوگا. اور آج جس طریقے سے عمران خان نے اپوزیشن کو یہ کہہ کر مخاطب کیا کہ بھائی یہ جو تحریک ناکام ہوگی، اور انشاءاللہ اگر ناکام ہوگی تو میں سب سے پہلے جو ٹارگٹ بناؤں گا وہ آصف علی زرداری کو بناؤں گا. آصف علی زرداری کو کھل کر انہوں نے کہا کہ جو نیکسٹ ٹارگٹ میرا ہوگا وہ آپ ہوں گے، اور آپ اس لیے ہوں گے کیونکہ جو عمران خان نے خود کہا کہ جو پولیس کو وہ استعمال کرتے ہیں، جس طریقے سے وہ سندھ میں اپنے وڈیرا سسٹم کے ذریعے سے لوگوں کو دباتے ہیں، تو اس لیے انہوں نے کہا کہ پہلا ہاتھ میں ان پہ ڈالوں گا. پھر انہوں نے شہباز شریف کی بات کی، پھر مولانا فضل الرحمان کی بھی بات کی. انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو جب بھی ان پر کوئی ہاتھ ڈالا جاتا ہے تو ان کی کمر میں پھر درد شروع ہو جاتی ہے، جب بھی ان پر کوئی ایسا مسئلہ آتا ہے تو یہ پھر جو ہے ان کا کوئی نہ کوئی مسئلہ ہوتا ہے. لیکن عمران خان نے آج بڑے کھل کر کہا، اور جو فرسٹریشن تھی یا جو ان کا پریشر تھا یا جو انہوں نے کہنا تھا وہ سب کچھ آج کراچی کے جلسے میں انہوں نے کہہ دیا ہے. اپوزیشن کو واضح طور پر یہ پیغام دے دیا ہے کہ اگر آپ ناکام ہو گئے تو پھر دوسرا عمران خان آپ کو نظر آئے گا. وہ عمران خان پھر کیا کرے گا وہ تو آنے والے وقت میں ہمیں معلوم ہوگا. لیکن جو اب تک کی صورتحال بنی ہوئی ہے وہ یہاں پر یہ ہے کہ جو اپوزیشن کے ساتھ جو حکومتی رہنما رابطے میں ہیں، اس حوالے سے بھی حکومت کے پاس کچھ شواہد موجود ہے کہ واقعی وہ رابطے کر رہے ہیں اور بڑے بڑی آفر دے رہے ہیں. یعنی 50 کروڑ سے زائد کے آفرز ایک ایم این اے کے لگ رہے ہیں اس وقت. اور اگر وہ ایم این ایز وہ چیزیں ایکسیپٹ کرتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے اگر اپوزیشن کا یہ اتنا بڑا موومنٹ ہے اور اس کے پیچھے کوئی ہاتھ نہ ہو، ایسا تو ہو نہیں سکتا. ظاہر سی بات ہے کوئی نہ کوئی وجوہات تو ہوتی ہیں، کسی کو کہیں نہ کہیں سے کوئی سپورٹ تو ہوتی ہے، تبھی ایسی تحریک چلتی ہے، اور تبھی آپ اتنے مطمئن انداز سے کہتے ہیں کہ یار اس جو تحریک ہے اس میں جو حکومتی ارکان ہے وہ بھی ہمارے ساتھ شامل ہے. حکومتی ارکان تب تک وہ فیصلہ نہیں کرتے جب تک ان کو کوئی بینیفٹ نہ ہو. ظاہر سی بات ہے کوئی بینیفٹ ان کو مل رہا ہوگا، کہیں نہ کہیں سے ان کو ایشورٹی مل رہی ہوگی، تب وہ اتنے مطمئن نظر آتے ہیں، اور تب اس لیے وہ خاموش بھی ہے. حکومتی حلقوں میں بہت سارے لوگ خاموش ہیں جو پہلے ان کے بڑے کھل کر حمایت کرتے تھے، جو ترجمان بنے ہوئے تھے، جو عمران خان کو ہر جگہ پہ ڈیفینڈ بھی کرتے تھے، وہ آج کہیں پر نظر نہیں آ رہے. بہت سارے نام ہیں پاکستان تحریک انصاف کی، اس کرائسس کے وقت میں وہ میڈیا کا سامنا نہیں کر رہے، وہ میڈیا کے سامنے تک نہیں آ رہے. تو ایسے میں ان پر شکوک و شبہات بھی بڑھتے ہیں. لیکن عمران خان بھی مطمئن ہے، وہ کہتے ہیں کہ میرے جو لوگ ہیں میں ان کو سرپرائز دوں گا، اپوزیشن کو بھی سرپرائز دوں گا، اور اس دن کا تو میں انتظار کر رہا تھا کسی طریقے سے وہ عدم اعتماد تحریک جمع کرا دے. اور میں ایک فائٹر ہوں، یہ مائنڈ کی گیم چل رہی ہے اور اس کا میں ماہر ہوں. یہ اعصاب کی جنگ ہے اور اعصاب کی جنگ کا میں ماہر ہوں. یہ اپوزیشن والے سمجھتے ہیں کہ شاید میں گھبرا جاؤں گا، لیکن گھبرانے والا میں نہیں ہوں. اب وہ کس حد تک جاتے ہیں، کس طرح سے اس چیزوں کو مینیج کرتے ہیں، اپنے الائنس کو ساتھ لے کر جاتے ہیں. دوسری طرف جو چودھری شجاعت ہے، انہوں نے مولانا فضل الرحمان سے پچھلے دنوں ملاقات کی. اس ملاقات میں کوئی اندرونی بات اس کی نہیں بتا رہا کہ آخر یہ ملاقات کیوں ہوئی اور اس میں کن چیزوں پر تبادلہ خیال کیا گیا، کیوں کیا گیا. چونکہ کاف لیگ نے تو حکومت کو ایشورٹی دی ہے، لیکن یہ بھی اندر کی خبر میں آپ کو بتا رہا ہوں. طارق بشیر چیمہ ہے، انہوں نے کہا ہے کہ اگر ہمیں کسی بھی اینگل سے یہ معلوم ہوا کہ حکومت جو ہے وہ جانے والی ہے، حکومت کہ اپنے ایم این ایز ان کو سپورٹ نہیں کریں گے، تو ہم اپوزیشن کے ساتھ جانے پر مجبور ہوں گے. اور یہ وہ وقت ہوگا جب ان کو کہیں سے شواہد ملتے ہیں یا اپوزیشن کی طرف سے کوئی شرارت کرتا ہے اور ان کو بتاتا ہے کہ یہ 10 بندے یہ ہمارے ساتھ کھڑے ہیں، بھائی آپ بھی آ جاؤ ورنہ بعد میں آپ پچھتائیں گے. تو اس وقت شاید وہ فیصلہ کر سکتے ہیں. لیکن آج جس طرح عمران خان نے اعلان کیا کہ میں تو اس کا شکر ادا کر رہا تھا، اب میں ان کو جواب دوں گا، اور جب یہ تحریک ناکام ہوگی تو پھر اس سے جو پھر میں کروں گا پھر وہ بھی آپ دیکھنا وہ کیا کریں گے. لیکن یہ تحریک کس کروٹ بیٹھتا ہے یہ آنے والے دنوں میں فیصلہ ہوگا. انشاءاللہ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے. دیجیے اجازت، اللہ نگہبان.